निकालेंगे और बेटी की जगह से कहते हैं जो एक नेकी करेगा बदले में क्या दिया जाएगा दस वमन जा बिसय्यति फला युजजा इल्ला मिथला जो बुराई ले जाएगा उसको एक के बदले एक अभी बताओ अगर दस नेकी किया है तो कितना जो है सवाब मिल गया सौ और दस को गुनाह किया है कितना मिलेगा दस कल को कयामत में कहते हैं कि तौला जाएगा सिविल में क्या होगा मालूम है देखो क्या दिया नहीं दिया प्री कर लिया इंशाल्लाह निकला था अगर मेंस निकल गया होता तब क्या होता तब इंटरव्यू होता मेन नहीं निकला इंटरव्यू नहीं होगा तो होगा क्यों नहीं होगा और प्री वो मेन निकालने के बाद भी गारंटी है कि इंटरव्यू में आप कामयाब होकर के पीसीएस आईएएस हो जाएंगे मेरे दिमाग में पास हो गया अच्छे नंबर थे इंटरव्यू निकाल दिया गया यही वहां होगा पहले मेन होगा उसके बाद इंटरव्यू होगा मजलिस-ए-इल्म में जाना अफजल मिन हुजूर अल-जनाज़ा
एक हजार जनाजों में शुरू करने का अवसर है इसे टेबल पे बैठना मरीज एक हजार मरीजों की अयादत से अफसर है मजलिस इल्म में बैठना वमिन कियाम अल्फ लैला एक हजार रातों की इबादत से अफसर है एक घंटे की मजलिस में बैठना मिन सियाम अल्फ यौम एक हजार दिन के रोजे से अफसर मजलिस इल्म में बैठना वमिन अल्फ दिरहम यतसद्दक बिहा अलल मसाकीन एक हजार दिरहम सदका जो किया जाता है फुकरा पर उससे अफजल है एक घंटा इल्मी मुज़ाकरे में बैठना वमिन अल्फ हज्जतिन सिवल फरीदा वाजिब छोड़ के एक हजार हज से बेहतर है हज से बेहतर है इल्मी मजलिस में बैठना वो हद हो गई वमिन अल्फ गज़वतिन सिवल वाजिब तर्जुहा वाजिब जिहाद के अलावा एक हजार गजवे में जिहाद में शिरकत से अफजल है एक घंटे की मजलिस इल्म ये हो गया इल्म ये हो गया उलमा की हैसियत लेकिन जो वसी असर की तरह पगड़ी बांध ले वो आलिम है क्या जो टॉय टॉय मजलिस पढ़ने लगे वो आलिम है कि तुम्हारी जिम्मेदारी है कि आप खोलो आलिम और आलिम नुमा के फर्क को समझो अगर किसी आलिम को देखो कि दुनियादार हो गया है जल्दी से अपना दीन उससे बचाओ क्या दुनियादार तो मैंने गलत कह दिया दुनिया से मोहब्बत करने लगा मुहिब्बन ने दुनिया अगर किसी आलिम को देखो जो उसको दुनिया से इश्क हो गया है तो अपना दीन बचाओ क्यों फैना कुल मुहिब्बिन यहूदु मा अहब इसलिए कि मोहब्बत का कानून यह है कि मुहिब महबूब के गिर्द ही चक्कर लगाता है मतलब क्या हुआ अगर आलिम को दुनिया से मोहब्बत है तो वो दुनिया के गिर्द चक्कर लगाएगा तुम्हारे दीन से मतलब नहीं है ये तो उलमा के सिलसिले में बात तो मिली है लेकिन हमारे भी काम की है कि ये कानून तो इमाम ने बता दिया ना कि जिससे इश्क होता है आदमी माशूक के चक्कर लगाता है उसके अब्रुओं के इशारे पे चलता है अब अगर हम दावेदार हैं आशिक अली आशिक हुसैन और अगर उनके नहीं हो रहे हैं उनकी मर्जी पे नहीं चल रहे हैं तो हमसे बड़ा झूठा भी कायनात में बोल रहे हैं ارشاد ہوا کہ لا تجعل بيني وبينك عالما مفتونا بالدنيا اے آل داؤد ہمارے اور اپنے بیچ ایسے عالم کو مت لانا جو دنیا دار ہو فیصدك عن طریق محبتی یہ تم کو میری راہ کے محبت کے راستے سے ہٹا دے گا کہ تم کو بھی لگا دے گا دنیا کے سمجھے اس کے ساتھ رہو گے بتا अपने बीच मत लगाओ ऐसे आलिम को मफ्तूनन बिद्दुनिया जो फंसा हो दुनिया के चक्कर में फयसुद्दुका अन तरीक महब्बती ये तुमको मेरी मोहब्बत के रास्ते से भटका देगा उसके बाद खुदा फरमाता है कि और जो मैं सबसे हल्की सजा दूंगा ना इस आदमी को पहचान लूंगा वो क्या अन अनजा हलावत मुनाजात
मैं इसके दिल से अपनी मोहब्बत में मुनाजात और दुआ की चाशनी सन तो अगर पहचानना है आलिम कैसा है ना उसकी दुआ जाके देखो किस अंदाज से पढ़ता है समझ में आ जाएगा। सलावत लाउमा सल्ले अला मोहम्मद। ऐसे उलमा के चक्कर में दो बातें पढ़ता हूँ, ऐसे उलमा से अपने आप को बचाओ। क्यों? इसलिए कि जिस आलिम के साथ रहोगे ना उसी टाइप के हो जाओ, समझ गए? जैसे आलिम के साथ रहोगे उसी टाइप के। अब आप आइए सुनाता हूँ मैं आपको, कि मैं अपने पहले समझा दू तब अपनी उम्मत को बताऊं के साथ बिल्कुल बस ये सन टाइप के हैं आप लोग। मुझको है जनाब शुगर, है ना, शुगर पेशेंट। मेरा इलाज चल रहा है हैदराबाद का, हैदराबाद नक्शेबाजी बुनियाद पे नहीं है, काफी दूर की तरफ। मेरे भाई छोटे रहते हैं, वो एक बार गए तो उन्होंने अच्छे डॉक्टर असलम अब्बास साहब एमडी एडीएम है उसके असेस है यू कहिए के साथ है वो इस मसले में मुश्तरक है। तो उन्होंने लगा लगा दिया उनको उनकी दवा चल रही नुस्खा लिख दिया। वहीं से 300 किलोमीटर का फासला हैदराबाद से जगत मछली पटना देखा और खाके नुस्खा उसका लेते दवा लेते वहां चले गए खमसा अशरा कुछ पढ़ रहा था। वो जिसके यहाँ रुके थे वो लड़का बहुत बड़ी कंपनी में एरिया मैनेजर मैनेजर क्या है पहले एक बार उसने कहा अब वो हुजूर हुजूर कहने खेबला आपको खे बोलते हैं खेबला तो हाँ तेरी से बड़ी मुश्किल है भैया ठीक है जबान है आपकी लेकिन कुरान के काफ को तो खेना बना मुस्तकीम को तो मुस्तकीम मत करो। चलो महामारी वाले मोहम्मद तो बोलते कहा खेलना जरा नुस्खा देखे हो सकता है हमारी कंपनी की दवा हो तो आप लोग खरीदिए बड़ी महंगी दवा है ये हम ला देंगे आपको 15 टेबलेट 295। उसने देखा पर्चा में अरे ये भी बहुत तवज्जो सुनिए ये भी लिखा है। मैंने कहा ये क्या है? अरे तो ब्लड प्रेशर की दवा है आपको ब्लड प्रेशर है। मैंने कहा यार अब तक मैंने जितनी बार बीमार करवाया है जिधर हमेशा जो है वो 80-110 80-112 ऐसे ही निकलता है 75-110 तो आपको ब्लड प्रेशर ठीक है। लिखा किसने है मुझे लिखा किसने था एमडीडीएम मैंने कहा अच्छा तो रहने दो इसको एमडीडीएम ने लिखा है एमआर के कहने मैंने कहा रहने दो उनके दिया ओके। अब साहब वहां से दवा वहां में लाके दे दिखाने लगे वो अपने टैबलेट छोड़ दिया। अब आया हैदराबाद तो मेरा भाई जहाँ रहता है उसी बिल्डिंग में ऊपर वाले फ्लैट में रजा साहब है वो अपने मैन्युफैक्चरिंग कराते इसी लाइन से इसी लड़के के मामू वो आ गए मिलने कहने वो असलम अब्बास साहब ने देखे जरा पर्चा मैंने दिया अच्छा ये ब्लड प्रेशर वाली आपको भी लिखा है मैंने क्यों कहने मुझको भी लिखा था डॉक्टर ने तो आप खा रहे कहने नहीं खा रहा था आप कह रहे नहीं रहे मैंने कहा नहीं भाई तुम्हारे भांजे ने कहा ब्लड प्रेशर नहीं है तो क्यों खाइएगा तो पर्चा दिए कहने लगे आपको तो मेरे भांजे एमआर ने कहा है मुझको तो एमबीबीएस डॉक्टर ने कहा यार बिना वजह क्यों खाओगे जब तुमको ब्लड प्रेशर नहीं है और मैंने 4-6 महीना नहीं खाया तो एक दिन शुगर स्पेशलिस्ट के पास गए वही एमडीटीएम मुश्ताक के पास उसने कहा भैया क्यों नहीं खा रहे तो मैंने कहा भाई वो फला साहब ने कहा कि जो है वो ब्लड प्रेशर जब नहीं है तो क्यों खाओगे तब उस डीएम ने कहा डॉक्टर ऑफ मेडिसिन ने कि भैया एमबीबीएस के चक्कर में क्यों आ गए तो कुछ समझे हम तो एमआर को ही लेके खुश थे उनसे कहा एमबीबीएस के चक्कर में क्यों आ गए तुम तब क्यों तब भाई साहब ये टैबलेट जो आपको लिखी है डॉक्टर ने 20 mg की ये सिर्फ ब्लड प्रेशर में काम नहीं करती है करता
आपका ये जो आप शुगर की दवा खा रहे हैं उसके साइड इफेक्ट्स भी होते हैं, किडनी खराब हो जाती है, दिल का दौरा पड़ सकता है, पलायन जो ऑर्गन्स आपके काम सही लफ्ज इस्तेमाल हो तो वो जो डैमेज होता है उस डैमेज होने से ये टैबलेट बताती है हाई ब्लड प्रेशर में भी काम आती है। क्या कहना, बीमार बेचारा क्या जानता है, सिर्फ ब्लड प्रेशर की है। एमबीबीएस क्या जानता है, सिर्फ ब्लड प्रेशर की है। जो मुश्तहिद इस लाइन का है उसने क्या बताया, का भैया जो आप शुगर की दवा खा रहे हैं उससे जो आपके आजा मुतासिर होंगे ये टैबलेट उससे ही बचाती है। जैसा आलिम होगा वैसे तो कौम होगी। अभी सुनिए इस आलिम को, समझ गया? तो अब इसके बाद तो मुझको समझ में आ जाना चाहिए था, नहीं खाया मैंने, कमबख्त ईमान की बात मेरे दिमाग में घुस गई, तो कहने का चुना लीजिए। मैंने कहा नहीं भैया, अब मैं लखनऊ जाऊंगा, अपने मर्जा से पूछ लूंगा तब बात खाऊंगा। अब मैं पहुंचा लखनऊ, नाम सुना होगा आपने, बड़े मोमिन आदमी डॉक्टर हसन अब्बास, वो भी एमबीटी है, ये लोग हैं मगर वो भी डॉक्टर ऑफ मेडिसिन। मैं उनके पास पहुंचा तो ठीक तो चौक चल रही दो, मैंने कहा इसके बारे में फरमाइए, करीब तो हुई है। मैंने कहा मुझको एक लड़के ने कहा कि ये ब्लड प्रेशर, वही जवाब उन्होंने दिया, मौलाना कबला ये सिर्फ ब्लड प्रेशर में नहीं काम आती, ये आपके जो मुतासिर हो रहे हैं आजा उसके बचाने के लिए है, ये वाजिब है। शुगर की गोली न खाइए तो गनीमत है, मगर अगर खा रहे हैं तो इसको जरूर खाइए। समझ में आया, हम अपने को बहुत अकलमंद समझते हैं, आप आलिम समझते हैं ना, और इस आलिम का हाल क्या है, मुश्तहिद की नहीं मान रहा है, बीमार की मान रहा है। तो जैसा आलिम होगा वैसे तो उम्मत होगी, यही हाल दीन का भी हो रहा है। सिस्तानी साहब का फतवा, क्या कहने, बुलाइए पढ़वाइए, कहिए भैया ऐसा है, आप अखलाकियात बताइए, आप मेरे मौला के फजाइल सुनाइए, अहले बैत की अजमत बयान कीजिए, फतवा मत दीजिए, फतवा हम लेंगे सिस्तानी साहब। क्या कहने, फतवा लेंगे हम अपने मर्जा का, जब तक ये मिजाज पैदा नहीं होगा हजार मजलिस रोज कीजिए कोई फायदा नहीं होगा। इसकी भी दो सूरत है, इसमें बस एक वाकई गड़बड़ है और एक ये है कि जाहिर कुछ है अंदर उसे बाहर भी कोई नहीं है। लिहाजा हर बुरी बात पर यकीन भी मत कीजिए। एक किस्सा सुनाता हूँ जख्म तमाम सलावत अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। बैलेंस करने की कोशिश कर रहा हूँ, मजलिस को न हो पाए और मात्रा अपनी कोशिश कर रहा हूँ। एक आलिम थे, अच्छा एक बात है, आलिम मिंबर पर आएगा उसका अंदाज और होगा, वसी हसन टाइप का इमाम मिंबर पर आएगा उसका अंदाज और होगा। देखिए मैं इतना सुना रहा हूं आपको और नामी और बुजुर्गवार का सैयद चलिए कहा कबा सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। उनका नाम सैयद कबा, आलिम दीन जबरदस्त, जबरदस्त मुदर्रिस अखलाक। पहले आपने दो हदीसे सुनो, बातें अर्ज करो। देखिए कुरान कहता है ला तक्फू मा लैस लक बिही मिन अल इल्म, इन
السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كانوا برسولا حرقوا بعد برقع المنكر جب تک یقین نہ ہو جائے سمجھے میری شادی ہوئی ہے 86 سن 86 میں فیض آباد میں رہتا تھا میرے بچے گاؤں میں رہتے اور 20 سال سے زیادہ ہے جب بڑی لڑکی کی شادی ہو گئی 2011 میں تو 12 یا 13 میں میں نے شرف کیا چھوٹی بچی کی تعلیم کے چکر میں فیض آباد تو کان کھڑے ہوئے سے یہ کیا ہوا اور تو کیا کہتے ہیں کیا ہوا کیا ہوا اتنے دن سے تو اب یہ کیا ہوا تب تک اس میں سے ایک شوشن لگتا گڑبڑ ہوئی ہے تبھی یہ بھاگ کے گئی ہے یہاں سے اسٹارٹ ہوئی بات دھیرے دھیرے سنا ہوگا تم نے شادی سنا نہیں سنا دھیرے دھیرے بات اڑ گئی وسیع حسن صاحب نے فیض آباد کی دوسری شادی کی دھیرے دھیرے اڑ گئی اور اس میں یہ بات آ کے بات بیٹھ گئی صاحب 25 سال سے ان کی بیوی فیض آباد نے کی اچانک اچھا میرا بیٹا جو ہنستا رہتا ایک دن پھر کسی نے کہا یار یہ ہنستے ہیں کبھی انہوں نے انکار نہیں کیا یہ بھی تو نہیں کیا نا ہنستے رہتے انکار نہیں کیا تو میرے گاؤں میں کوئی مجلس تھی پڑوس میں مجھ کو ممبر سے کہنا پڑا بھیا ممبر ہے بیٹا میں نے نہیں کیا یہ تو ہلکی پھلکی چیز تھی جو میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں کیسے کیسے لوگوں کو بدزل پیدا ہوتی ہے اور اس طرح کی بدزلیوں کا کام مت رکھے صلوات اللہ جب پانچ والی عدد پہ جائیں گے وہاں مل جائے گی حدیث ایک نبی تھے انہوں نے خواب میں دیکھا کہ صبح پانچ کام کرنا ہے دو سوچنا انہوں نے کام آنا پانچ کام کرنا ہے نمبر ایک پہلی چیز جو ملے اس کو کھا جائے دو دوسری چیز جو ملے اس کو چھپا دینا تیسری چیز جو ملے اس سے فرار کرنا چوتھی چیز جو ملے اس کو پناہ دے دینا پانچویں چیز جو ملے اس کو مایوس نہ کرنا اچھا انبیاء کا خواب ہمارے طرح تھوڑی ہوتا ہے ہم لوگ پتہ نہیں کیا کہہ دیتے کل کی بات ہے کہ پرسوں صبح صبح خواب دیکھا کہ نماز جماعت لگی ہوئی ہے مصلی آگے بچھا میں پڑھانے چکر میں اس مصلی پہ بیٹھا ہوں تب تک جناب نبی محمود رسول صاحب نے لا اللہ تعالی ہو رہا ہے خواب میں دیکھا وہ چلے آ رہا ہے تو کیسے بیٹھا ہے بس پتہ نہیں کیا کیا خواب دیکھتا ہے تو ہمارے خواب کی کوئی اوقات سامنے بڑا سا کالا پہاڑ تو نبی ہے نا خدا ناممکن چیز کا حکم نہیں دے سکتا نمبر ایک نمبر دو ہو سکتا ہے خدا آزمانا چاہ رہا ہو کہ کس حد تک جاتے ہیں کھا پائیں نہ کھا پائیں وہ ہماری ذمہ داری نہیں ہم کو کھانے کی نیت سے بڑھنا ہے اس لیے کہ آرڈر ہے جہاں حکم ہوتا ہے وہاں مصلحت نہیں پوچھی جاتی وہاں حکم بجا لانا ہے نتیجے کے ذمہ دار ہماری ریسپانسبلٹی کیا ہے وہ پورا کرنا ہماری ڈیوٹی ہے نتیجہ اس کے ہاتھ میں بڑھے پہاڑ کھانے کے لیے آگے بڑھے چھوٹا ہونے لگا اور آگے بڑھے چھوٹا ہونے لگا اور آگے بڑھے ہاتھ لیا لکما بن گیا منہ میں رکھا یہ مبارک بن گئے سفید گاجر کا حلوا کھایا آج کھایا بڑا فیروز صاحب نے بڑا مزے اب جو اس نے رکھا صاحب تو بالکل مبارک پوری گاجر کا حلوا اور صاحب کا خیر کام ہو گیا دوسرا حکم کیا تھا یہ نہیں حکم جو چیز ملے اس کو چھپا دیا کچھ دور گئے درگاہ صاحب لگن بھری ہوئی جواہرات ہیرے سونا چاندی قیمتی گڑا پودا دفن کر دیا آگے پتا نہیں کیا آیا مڑ کے دیکھا تو پھر نکل آئی تھی یار تو پھر نکل آئی کہنے لگے کہ ایک بار آرڈر تھا ہم نے کر دیا آگے بڑھ کے تیسرا کیا چوتھا کیا پانچواں کیا سو گئے کہاں صاحب کام تو کر ڈالا آپ نے مطلب سمجھے کر نہیں
तो ये सब सिंबॉलिक सिंबॉलिक समझते हैं पहला मंदिर ये जो तुमने देखा जो है वो पहाड़ ये पहाड़ वाकई थोड़ी था ये पहाड़ सिंबल था तुम्हारे गुस्से का गुस्सा पहाड़ की तरह है लेकिन अगर जब्त करने जाओ क्या कहने बर्दाश्त करने जाओ तो नतीजा वैसे ही मजेदार है जैसे तुमने लोकमा खाया मेरे है तुम्हारा दूसरा दूसरी चीज जो तुमने देखा ये जो है सुनना चाहती दफन किया फिर उभर आया जानते क्या है वो सिंबल था तुम्हारे अमल नेकियां तुमने दफन किया फिर उभर आई मतलब समझे मतलब ये है नेकी करके दुबारा तुम्हारा काम है जाहिर करना तो एक मांगा खुदा का है नेकी करके छुपाओ तुम जाहिर करेंगे हमारे साथ प्रॉब्लम ये है कि हमारे सिर पे जो काम है वो तो करते नहीं अल्लाह वाला करने के चक्कर में आ जाते हैं तुम्हारी इज्जत बचाना मेरा काम है ना कानून बचाना है तो ये सैयद दीवान जो थे इनके शागिर्द मैंने कहा बुद्ध से अखलाक जबरदस्त है इनके शागिर्द का बयान है तो मैं इनके दर्स में जाता था अखलाकी बातें होती एक दिन आज ही रात को क्या देखा उस्ताद को अपने बदनाम इलाका नहीं मालूम बनारस में कुछ जगह है नहीं लखनऊ तक चावल वाली गली बता देता मैं समझ गया क्या तो बदनाम इलाका और बदनाम जो है होटल मुसाफिर खाना जो भी कहिए और हमारे उस्ताद आगे ही तवाम आगे आगे वो पीछे पीछे एक औरत समझ गए क्या हुआ मैंने कहा जी बाप रे चमड़ा सड़े ना उसके ऊपर नमक लगाया जाता है कि भैया जब नमक ही सड़ने लगे तब है ना अरे उस्ताद को मैं देखो ये वहीं से बदसर हो गए ठीक दर्श में जाना छोड़ दिया इतना गंदा आदमी हमने अपनी आंख से देखा आधी रात को बैग छोड़ो दो चार दस दिन जितने भी कहीं गए फिर एक दिन पता नहीं क्या यार उनका अपन उनके साथ बात के बढ़िया है वसी साहब कितना बिल्कुल दिमागवान उतार देते हैं चलो उनका अपन उनके साथ किसा वैसे जिसे आप टेक लगा बैठे ना वैसे ही हम टेक लगा के कमरे बैठ गए इत्तेफाक से उस दिन बदगुमानी का दर्श था होता ये भी देखिए कितना पहुंचा हुआ है कि अगर आदमी किसी को आधी रात में पूरा अपना किस्सा सुना दिया तो कहने लगे मैं दर्श सुन रहा हूँ प्रियंका करण जी सुना नहीं है उस्ताद मेरा देखा हुआ है और ऐसा इत्तेफाक ने देखे एक दिन उनका इंतकाल हो गया किसका सिर्फी गवाहों का खुदा का वादा क्या है छुपाना तुम्हारा काम है जाहिर करना तुम्हारा काम है मर गए जनाजा उठा ये शागिर्द जो बयान कर रहे जो बदसर हो गए थे कहने लगे मैंने अपने दिल में सोचा यार कुछ भी हो उस्ताद है हो सकता है तौबा कर लिया हो जाएगा उनका खुदा जाने हक के शागिर्द ही है जनाजे में जाना चाहिए तो जनाजे में आप भी गए होंगे बेटा चलते इनके साथ है और मालूम हुआ साहब 50 कदम चलने के बाद ये बगल में आ गए जनाजा होता है इस तरह करने के साथ जनाजे किसी सीधे पीछे चल रहे थे तब तक देखे कि एक और हमामे वाले उनके शागिर्द वो मेरे बगल में आ गए और उन्होंने ऐसे ही गौर से देखा ताबूत को कहा अल्लाह मगफरत करे क्या आदमी था ये कहने लगे दिल में कहा और तो हम भी जानते ये बदगुमानी आज तक है फिर बोले दूसरा साथी मेरा था आलिम कहने लगे यार अभी तो कब्रिस्तान दूर है कहो दिन का मरहूम का किस्सा सुनाए ये बिना वजह नहीं है कि अल्लाह ने इस बदगुमान के बगल में इस आलिम को लाने का आया वाह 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 तो मैंने कहा सुनाओ कहने लगे साहब जो है तेहरान के फला महल्ले में ये इंकलाब से पहले की बात है जब तेहरान जो है वो बिल्कुल जस्ताई पैरिस था सब कुछ था कहने लगे साहब जो है फातिमा की शहादत का अयाम थे और उसका अशरा चल रहा था ये उसमें मजलिस पढ़ रहे थे अशरा पढ़ रहे थे बड़े हकीम थे आखिरी दिन मजलिस का तो बड़े हकीमों का चाहे पढ़े कुछ ना लिफाफा होता करना होता है ना कितनी बात
ہزار روپیہ لے جائے گا پاگل ہو تم پکڑ لو. لیکن ایک قوم کا مزاج ہو گیا تو میں جتنا بڑا ذاکر ہوں اتنا موٹا لفافہ ہو. تو سید مہدی قوام بڑے خطیبوں میں اپنے زمانے کے آخری مجلس اشرے کی موٹا لفافہ اور گاڑی ان کے پاس نہیں. مجھ کو بولا کہ دوسرا آدمی کہہ رہا مجھ کو بولا اے کیا ہو جی حضور ابھی تمہارے پاس گاڑی ہے کار ہے گجی ہے کہ یار آؤ ذرا چھوٹ چلو مستی کر کے آتے ہیں. آج لفافہ ملا ہے جو اندر کے شہید ہوتے ہیں تو ظاہر کم کرتے ہیں اوپر سے آپ ان کو اسے ہی سمجھ. تو میں نے کہا سرکار آپ کی مستی میں بھی کوئی نہ کوئی سوال نہیں ہوگا چلیے. میں نے ان کو بٹھا لیا اسٹارٹ کیا کر چلو کہاں چلے سرکار وہاں چلو وہی جائیے دیکھ کے آئے تھے کچھ دن پہلے بدنام علاقہ بدنام ہوٹل ہے کیا مہدی چوک ہے وہاں یہ کیا کرنے جا کر پھر تم سے میں نے کہا لفافہ ملا چلو آپ پھر مستی کرتے ہیں آپ پیسہ آیا تب تم سارا کچھ لحاظ تو میں نے دیا نکال دیا گاڑی چل پڑا وہ علاقہ آ گیا کرو کو تھوڑا سا ممبر کا بھی دھیان یہاں سے سمجھیے اس کا کرنے لگے صاحب بہت کچھ لڑکیاں بیٹھی تھی اس نے گیٹ کی طرف انہوں نے اشارہ کیا آپ سے جاؤ اس کو بلا رہا ہوں جی ارے تم سے کہہ رہا ہوں تم کرو لفافہ ملا مستی کرتی میں نے جا کے گاڑی جگہ بولا وہ بھی سمجھی کسٹمر بس اس سے زیادہ وضاحت نہیں کر سکتا میں اور آج اس نے پچھلے جو ہے سیٹ کا دروازہ کھولنا چاہا یاد ہے بچے اس نے گئی شدہ نہیں بیٹا ادھر آؤ وہ ادھر آئے وہ پورا لفافہ جو اشرے کے ملے گا ایسے نکالا کہ اس کو رکھو میری پگڑی دیکھ رہی ہے کالی ہے ہاں مطلب سمجھی کالی یعنی میں سید ہوں اولاد فاطمہ میں یہ میرا پیسہ نہیں ہے یہ انجمن والوں نے آج اس کو 10 دن کا ہدیہ دیا ہے فاطمہ کا پیسہ ان کے نام پر ملا ہے میں نے اس پر اپنا ٹیلیفون نمبر لکھ دیا ہے جب تم کو پیسے کی ضرورت پڑے مجھ کو فون کر لینا میں دیکھوں گا کوئی معقول رشتہ مل جائے شادی وادی کرا دوں گا لیکن ذرا کہ فاطمہ کا راستہ بیٹا اور یہ کام چھوڑنا وہ پورے اشرے کا لفافہ اس جو ہے وہ فاحشہ کو دے کے واپس چلے آئے. کچھ سمجھ میں آیا نیکی کر کے چھپانا تمہارا کام ہے ظاہر کرنا میرا کام ہے. اللہ نے اس بدگمان شاگرد کے بغل میں شاگرد کو لگایا نیک بھی ہے گندے لوگ بھی ہے لیکن ہمارے علماء اس طرح کے بھی ہیں لہذا پوری اڑائی باتوں پر جلدی یقین اللہم صل علی محمد و آل محمد. دو جملے مساجد کے اور ختم دعا اللہ توفیق پھر کبھی حاضر ہوگا تو اس بات کو اور آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ. کل بات کہاں پہنچی تھی سب چلے گئے مولا تنہا ہے مولا میرا اکیلا ہے نظر یمین و شمال داہنے دیکھا بائیں دیکھا. لیکن امام حسین علیہ السلام کی رخصت میں بہت سے مناظر ہیں اس میں سے ایک دو میں آپ کو نقل کر دیتا ہوں. لیکن میں نہیں کہتا کہ جناب عباس کی مصیبت معاذ اللہ حل کی ہے جناب قاسم کی شہادت معمولی ہے اکبر کا مرنا صدمے کا سبب نہیں ہے لیکن ایک سوال کم سے کم عباس میرے قاسم چلے گئے علی اکبر چلے گئے اصحاب چلے گئے صدمہ ہے لیکن کم از کم بیویوں کو اتنی ٹھارس تو ہے نا کہ ابھی امام کا سایہ باقی ہے ہاں اتنا کتنا. لیکن جس وقت آتے امام نے کہا ہوگا زینب خدا اے رقیہ اور رباب اور کلثوم اور زینب خدا اب جو بیوی نے نظر اٹھا کے دیکھا ہوگا ہر طرف دشمنی دشمن کو نظر چنانچہ روایت کہتی ہے آگے بڑھے دونوں بائیں بھائی کے گلے میں ڈال کے لپٹ گئے بھائی آپ میں نہ چاہتے ہو اکیلی زینب یتیموں کو دیکھے بیمار کو دیکھے میں نہیں چاہتے ہوں
سلام الى قلب اخته، بھائی نے بہن کے دل کی طرف اشارہ کیا، نہ جانے اس اشارے میں کیا خصوصیت، شرح صدر ہوا، جدا ہو، اچھا بھیا جا، خدا حافظ۔ ایک منظر میں اسی میں ایک منظر اور نقل کر دیتا ہوں، ختم دعا۔ کہتے ہیں کربلا میں مولا کائنات کی زینب و ام کلثوم کے علاوہ چار بیٹیاں اور تھیں، یعنی دو بہنیں تو سبھی ہیں مانو سے، چار بیٹی بات کہتے ہیں پانچ بیٹیاں اور تھیں، اور وہ اتنی کم سی تھی امام حسین علیہ السلام سے جن کو مولا نے اولاد کی طرح پالا ہے۔ یعنی کربلا میں امام حسین سلام اللہ علیہ چھ یا سات بہنوں کے بھائی تھے۔ بعض علماء فرماتے ہیں کہ شہزادی نے فرمایا جناب زینب نے کہ بھیا جاؤ ٹھیک ہے، مگر ان بہنوں کی خواہش ہے کہ ایک بار جی بھر کے دیں گے، کیا کرنا ہوگا کچھ نہیں، ہم ہمارے بڑے ہو جاتے ہیں، آپ ہمارے بیچ سے گزر رہے ہیں۔ دو چیزیں آپ تصور کر لیجیے، آگے بڑھتا ہوں، ختم دعا۔ زبان زبان کا بھی اثر ہوتا ہے، میرے جیسا گناہ گار آدمی 1400 سال کے بعد نقل کر رہا آپ کی آواز پہلے دو گے، اس کو کہیں 10 محرم کو کہیں 7 محرم کو سلجھانا نکلتا دیتا ہے، یہ سلجھنا جب عورتوں کو جاتا ہے 1400 سال کے بعد، کئی ساری عورتیں تڑپتی ہیں بھڑکتی ہیں خالی سلجھنا، تو اس منڈے میں کیا معلوم ہوگا۔ کہتے ہیں کہ امام جب نکلنا چاہتے تھے نا، یہ بیویاں ساتھ کہتی تھی بھیا مولا کے مدینے پہنچا دو تب جا۔ آپ سے بس ایک سوال، کتاب کی باتیں عقلاً پوچھ رہا ہوں، اس لیے حالات یہی بتا رہے ہیں، جہاں یہ بیویاں بہنیں ربا ان کی کیفیت اس طرح کی ہے تو یہ تو خود ہی دش کے قریب ہے نا، یہ تو خود ہی بے ہوشی کے قریب ہے۔ ایسے عالم میں کسی کو اتنا ہوش ہوگا کہ 3-4 سال کی بچی کہاں رو رہی ہے، لیکن جب بھی جائیں گے بابا جائیں گے تو حضرت زینب کو کرنا۔